अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ नई कॉल लेकर। ये कॉल है 3 मार्च की। और सबसे पहले आज के सेशन को देख लेते हैं। बड़ा डरावना स्टार्ट था। मार्केट सीधा उसने 44,300 एरिया को चेक किया। खैर मिड डे में बड़ी तफसील से बात हो चुकी है बहुत सारी चीजों पर, उसको मैं रिपीट नहीं करूंगा। मार्केट का 44,887 के नीचे खुलना इस बात की जमानत था कि मार्केट में कोई लॉन्ग एंट्रीज नहीं हो रही। तो बेसिकली हम पीछे ही खड़े रहे और हमें कुछ करने का मौका नहीं मिला। बल्कि मैं ये भी कहूंगा कि अगर हमें कुछ प्रॉफिट टेकिंग करनी होती है, जो आमतौर पे हम प्री ओपनिंग में अपनी लिमिट सेट करते हैं, तो उसका भी मौका नहीं मिला। उसके बाद फिर हमने देखा कि मार्केट जो है 44,133 का लो बना के कुछ रिकवरी लेती हुई नजर आई। और वो रिकवरी बड़ी कंसिस्टेंट थी और मुसलसल कोशिश हुई कि वो 44,485 एरिया को के पास रुके। 485 और 422 एरिया था। आज मैंने खास तौर पे मार्केट की ओपनिंग को देख के मिड डे कॉल बहुत पहले दे दी थी, क्योंकि जो नजर आ रहा था, और मैं बड़ा वाज़ेह ये बात कह चुका था, कल की कॉल में भी ये बात थी और आज मिड डे में भी कहा कि 44,485 422 के नीचे कोई उम्मीदें मत रखिएगा मार्केट से। बिल्कुल भी मत रखिएगा। उसके बाद फिर मैंने जब दोबारा मार्केट को ऊपर आते देखा, तो मेरे ख्याल में 1:30-2 बजे फिर मैंने आपको याद दहानी कराई कि बेशक मार्केट ऊपर आ रही है, मगर 400 के लेवल में बहुत पावर है, तो ये रेजिस्ट करेगा। अच्छा, उसने रेजिस्ट किया। अगर आप देखें तो तकरीबन 12:15 से लेकर 2:30-3 बजे तक इस लेवल ने रेजिस्ट किया। उसके बाद फिर मार्केट ने थोड़ी कोशिश की, जो कि एक मैं शार्प मूव ही कहूंगा। प्लस जो एंड ऑफ द डे होता है, उसमें उसने 600 लेवल को टेस्ट किया और फिर वही 485-22 वाले लेवल पे के अराउंड क्लोज हो गई, तकरीबन 514, 44,514 पे। तो मैं आपको एक और बात बताऊं कि ये जो वॉल्यूम्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन था, अ, मुझे शुरू में भी थोड़ी सी पैनिक वॉल्यूम नजर आए। पैनिक वॉल्यूम में इस मुनासिबत से कह रहा हूं कि जो वॉल्यूम वॉल्यूम पैटर्न चल रहा है, उसके तनासुब में थोड़ा ज्यादा था। फिर एंड में फिर हमने वॉल्यूम देखे आखिर में जाके। अच्छा, अगर हम कल की मार्केट को देखें, तो कल की मार्केट भी कमोबेश, अगर आप थोड़ा सा गौर करें, तो बड़ी मिलती जुलती है। कि फर्क ये है कि कल मार्केट ऊपर जाके नीचे आई थी, आज नीचे गिरी, मगर जो सिमिलैरिटीज हैं वो ये कि मार्केट ने लो से रिकवरी ली। जैसे आज की रिकवरी 380 पॉइंट की है, और फिर एक मखसूस लेवल जो कि एक स्ट्रॉन्ग लेवल है 485 422 का, उसके पास क्लोज होना, कल भी ऐसा हुआ था। तो ये सिमिलैरिटी कल की और आज की मार्केट में नजर आ रही है। मगर कल की और आज की मार्केट में एक बड़ा फर्क ये है कि मार्केट कल जो है ऊपर जाके नीचे आई, फिर वापस क्लोज हुई, तो पॉजिटिव नंबर 300 प्लस में क्लोज हुई। और आज नीचे जाके ऊपर आई तो नेगेटिव नंबर तकरीबन 300 माइनस में क्लोज हुई। ये भी एक बात है। तो इन चीजों को मद्देनजर रखना बहुत जरूरी है, इन चीजों को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि आज वॉल्यूम बेशक कल से कम रहे, मगर उसके बाद भी बेहतर वॉल्यूम रहे। और अगर हम इनकी फिगर्स देखें, फॉरेन इन्वेस्टमेंट एनसीसीपीएल की, तो फंड्स ने माल बेचा है। फॉरेन फंड्स तो बड़ी लिमिटेड बाइंग या सेलिंग करता हुआ नजर आ रहा है। कल बड़ी लिमिटेड बाइंग थी, आज बड़ी लिमिटेड सेलिंग है। मगर लोकल फंड्स के साथ पता नहीं क्या मसला है, वो मुसलसल सेलिंग ही कर रहा है। कल भी सेलिंग, आज भी सेलिंग। लोकल फंड्स, लोकल इन्वेस्टर्स ने आज माल खरीदते हुए नजर आए, मगर कल जितना उन्होंने माल लिया था उसके मुकाबले में आधा भी नहीं है। आप कह सकते हैं कि कमोबेश 1/3 उसकी इनफ्लोज होंगी कल के मुकाबले में। तो एक तो ये चीज जो मैं आपको बताना चाह रहा था, ये डिफरेंस है। प्रिसाइस लेवल अपडेट हो गया, इसको देख लीजिए। ठीक है जी।
اب چلتے ہیں پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ کی طرف. تو سب میں اہم بات یہ ہے کہ جو سمجھنے کی بات ہے کہ دو ایکسائٹنگ سیشن پرسوں کا اور کل کا، ٹھیک ہے، اس کے بعد آج کا سیدھا نیچے کی طرف ڈائیو ڈاؤن سچویشن. ولیٹیلٹی یا رولر کوسٹر رائڈ تو کل بھی تھی، مگر آج آغاز ہی بڑا پریشان کن. یہ ساری چیزیں جو ہیں کنفیوژن پہ پوائنٹ کرتی ہے بلز اینڈ بیئرس کے. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ دونوں جو ہیں بلز اینڈ بیئرس جو گلوبل انڈسز ہیں اور کروڈ پرائسز اور ان تمام چیزوں کو لے کر بہت سیریس ہیں. جو انٹرنیشنل اپڈیٹس ہمیں نظر آ رہی ہیں وہ واٹس ایور دا ریزن جو ہم جانتے ہیں کہ رشین انویژن ان یوکرین اینڈ آل دیٹ، اور کچھ ہماری انٹرنل پالیٹکس، ان تمام چیزوں کو لے کے تو مارکیٹ بہت انڈیسائسو اور نیوز بیس نظر آ رہی ہے. اور ایک بات میں نے یہاں لکھی ہے کہ جو مستحکم مارکیٹیں ہوتی ہیں وہ ریفلیکٹ کرتی ہیں اکانومیز کی گروتھ کو اور پاورفل ڈیموکریسیز کو. یہ اکنامک کا اصول ہے، اکنامکس کا یہ نارمل اصول ہے کہ جو اسٹیبل مارکیٹ، اگر اسٹیبل اکانومی ہے، گروئنگ اکانومی ہے، ڈیموکریسی اسٹیبلش ہے، اسٹرینتھن ہوئی ہوئی ہے، تو پھر مارکیٹس وہ ریفلیکٹ کرتی ہیں. اور انفارچونیٹلی پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں یہ دونوں چیزیں مسنگ ہیں. میں آج کی بلز کی ایفرٹ کو اپریشیٹ تو بہت کروں گا، مگر کیونکہ لو سے 380 پوائنٹ کی جو ریکوری ہے اس کو ضرور اپریشیٹ کروں گا، مگر میں بلز پہ بلیو کرتے ہوئے ہچکچا رہا ہوں. اور میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ بیئرز ڈومینیٹ کرتے، گو کہ کلوزنگ بالکل اس کے اوپر ہے 44,485 کے اوپر، مگر پری اوپننگ میں اس لیول کو اکھاڑ کے پھینکنا بیئرز کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو میں کل کی مارکیٹ کے لیے مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر تو خوش قسمتی سے ہمیں اوپر مارکیٹ مل جائے تو 44,765 سے 833 کا پوٹینشیل بن سکتا ہے. اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو بھی پروفٹ ٹیکنگ کرنی چاہیے. یہ تقریباً بنتے ہیں 250 سے 300 پوائنٹ. تو مطلب یہ کہ اگر 250-300 پوائنٹ کے اوپر بھی مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو اس میں شک کی گنجائش ہے کہ بیئرز دوبارہ حاوی ہو جائیں گے. اچھا، ایگزاسشن پھر واپس مارکیٹ کو 44,485 435 تک لا سکتی ہے. اور آج اب یہ تیسری کال ہوگی جس میں اس لیول کی اہمیت پہ بات کر رہا ہوں کہ اس لیول کے نیچے کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے. اس لیول کے نیچے مارکیٹ میں گراوٹ ہوگی، ٹھیک ہے نا. تو میری ریکمنڈیشن آف لوڈنگ کی، ایکیومولیشن، جو ہم نے اسٹاک ایکیومولیٹ کیے ہیں اس کی آف لوڈنگ ہے. اور پھر اس کو مطلب 50% تک بھی اگر ایکیومولیٹ کر لے تو کوئی ایشو نہیں ہے، اسے زیادہ بھی کرے تو ٹھیک ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، کیونکہ مال ملے گا. مارکیٹ بورڈ انڈیسیشن میں اور مندی میں ہے. تو پھر بس ایک کام ضرور ہونا چاہیے، وہ یہ کہ مال بیچیں تو اس کی آدھی یا 1/3 کوانٹٹی کو جو آپ کو سپورٹ لیول اسکرپٹ کال میں دی جاتی ہے اس میں بائی بیک ٹارگٹ کریں، ٹھیک ہے نا. تو اس سے پھر آپ کو ایک تو مال بھی واپس آئے گا آپ کے پاس اور آپ اس کو دوبارہ بیچ سکتے. تو ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے جو لیولز کی اہمیت دی ہے اس پہ آپ ٹریڈ کیجئے. انشاءاللہ تعالی محفوظ طریقے سے سلو اینڈ گریجول ایگزٹ بھی ملے گی. اور بیچ میں آپ کے جو اگر لاسز ہوئے ہیں، ویسے تو آپ بیک فٹ پہ تھے، اگر لاسز ہوئے ہیں تو وہ بھی آپ ریکور کریں گے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.